नाजरीन, आज हम आपको एक वाक़या सुनाने वाले हैं जो कि हाफ़िज़े कुरान लड़के का और उसकी तवाइफ बीबी का है जो कि कुतिया बन गई। अल्लाह पाक ने उसको इतनी भयानक सज़ा क्यों दी, इस वाक़े को जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी इलाके में एक बहुत ही खूबसूरत नेक नौजवान शख्स रहा करता था जिसके माँ बाप बचपन में ही वफात पा चुके थे। मस्जिद के मौलवी साहब ने इसकी परवरिश की, इसलिए बहुत ही नेक लड़का था। वो लोग इसकी बहुत इज्जत करते थे। वो हाफ़िज़े कुरान था। इसको दीनी तालीम सीखने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। इसने दीनी तालीम मुकम्मल की और मस्जिद का इमाम बन गया। ये इतना नेक था, उसने कभी औरत को नज़र उठाकर नहीं देखा था। फिर इसका निकाह एक बहुत ही खूबसूरत लड़की के साथ हो गया। वो हमेशा अल्लाह ताला से अपने लिए सादा नेक लड़की की दुआएं किया करता था, मगर जिसके साथ उसका निकाह हुआ वो बहुत ही अमीर और खूबसूरत लड़की थी। वो लड़की खूबसूरत तो बहुत थी, मगर पता नहीं किस लिए उसके चेहरे पर किस बात का गुस्सा था। वो लड़की अपने गुस्से को छुपाने की कोशिश कर रही थी, मगर उसका गुस्सा छुप नहीं पा रहा था। जब अल्लाह वाला नेक नौजवान अपनी बीवी के कमरे में गया, जब उस लड़की ने उस अल्लाह वाले नौजवान को देखा तो वो सब कुछ भूलकर उसकी खूबसूरती को देखने लगी। कुछ दिन तो उसने उसके साथ बहुत अच्छी जिंदगी गुजारी, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो लड़की जो थी उस नौजवान के लिए नापसंदगी से मुंह बनाए बैठी रहती, क्योंकि वो लड़की बहुत घर से अमीर थी और ये नेक नौजवान एक आम सा और सादा सा इंसान था। वो इतना अमीर नहीं था, बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा किया करता था। किसी अमीर ज़ादे से निकाह करना चाहती थी, मगर उसके बाप को ये अमीर लड़का नहीं पसंद आया। उसको ये नेक नौजवान अल्लाह वाला लड़का पसंद आया अपनी बेटी के लिए, मगर वो लड़की शादी से नाखुश थी। इस लड़की ने एक अल्लाह वाले नौजवान के घर को एक तवाइफ का घर बना दिया। नेक नौजवान एक सादा सा इंसान था। वो नेक नौजवान अपनी बीवी पर बहुत ज्यादा भरोसा करता था। वो तो सारा दिन अल्लाह की तबलीग के लिए घर से बाहर रहता था। उस तरह उसकी बीवी को रोकने टोकने वाला कोई ना था। बीवी को आहिस्ता आहिस्ता पैसे की लालच मिल गई और उसने सारी हदें पार कर दी। जिन लड़कों के साथ वो दोस्ती किया करती थी, अब उन्हीं लड़कों के साथ उसने जिना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि आहिस्ता आहिस्ता वो मशहूर हो गई और अब बहुत सारे लड़कों से जिना शुरू कर दी, उससे पैसे लेना शुरू कर दिए। लोग इस लड़की के पास आते, अपनी ख्वाहिशात को पूरा करते और चले जाते पैसे देकर। वो अपने शोहर से बहुत ज़्यादा तंग थी, क्योंकि वो इसको एक सादा ज़िंदगी गुजारने की तलकीन किया करता था। जिस दिन इसका नेक शोहर घर होता तो वो उसको नींद की गोलियां दे दिया करती थी। इसकी बीवी रात को लड़कों को बुलाकर इनसे जिना कर लिया करती। वो लड़के सारी रात उसकी बीवी के साथ जिना करते, इसके शोहर से उठने से पहले वापस चले जाते। इस अल्लाह वाले नेक नौजवान को कोई पता ना था कि घर में क्या हो रहा है। इस्लाम में जो लोग ऐसा काम करते हैं उनको संसार करने का हुक्म दिया जाता है। क्या इसकी बीवी ने नहीं सोचा था कि अगर इसके शोहर को पता चलेगा तो इसकी कितनी बदनामी। एक रात उस अल्लाह वाले के घर से बहुत ही बदकार आदमी निकला, तो इलाके के किसी आदमी ने देखा कि वो तो बहुत हैरान हुआ कि अल्लाह वाला नेक नौजवान तो इस वक्त दीन की तबलीग के लिए सफ़र में गया हुआ है और इस वक्त ये बदकार आदमी उसके घर में क्या कर रहा है। जब उस अल्लाह वाले को उस आदमी ने बताया तो वो अल्लाह वाले को यकीन ना आया। फिर जब वो नमाज के लिए बाहर गए तो सारे इलाके के लोग उसकी बीवी के मुतल्लिक़ बातें कर रहे थे। फिर वो अल्लाह वाले सोचने लगे कि शायद मैंने अपनी बीवी पर ज़्यादा ही भरोसा कर लिया है। इसको अपनी बीवी पर शक होने लगा। वो सोचने लगा अपना जल्दी सोना और सुबह बड़ी मुश्किल से फजर की नमाज के लिए उठना। ऐसा काफ़ी अरसे से हो रहा था। वो रात को अल्लाह ताला की इबादत नहीं कर पा रहा था। इस बात पर उसने तवज्जो ही नहीं दी थी, मगर अब इसको इस बात पर शक हो रहा था कि शायद उसे कोई नशे वाली चीज़ दी जा रही है। आज रात जो उस नौजवान को उसकी बीवी ने दूध दिया, वो दूध उसने ना पिया, बल्कि वो अपना दूध किसी जानवर को पिलाकर खुद सो गया। जब उस अल्लाह वाले की रात को आँख खुली तो उसके कमरे से अजीब व गरीब आवाज़ें आ रही थी। जब उसने खिड़की खोल कर देखा तो आगे का मंजर देखकर वो अपने आप पर काबू न रख सका। वो अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो पा रहा था, एकदम ज़मीन पर गिरा और बेहोश हो गया।
جب ہوش آیا تو اس کو آوازیں بھی ابھی بھی آ رہی تھی۔ اس کی بیوی تو زنا کاریوں میں مصروف تھی۔ ایک اللہ والے نوجوان کی بیوی تو ایک طوائف بن چکی تھی۔ اللہ والے نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم مردوں کو پیسوں کے لیے اپنے گھر میں کیوں بلا رہی ہو؟ تو اس کی بیوی کہنے لگی کہ نہیں، علاقے والے جھوٹ بول رہے ہیں، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ تو اللہ والے کہنے لگے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ تم مردوں کے ساتھ زنا کرتی ہو۔ تو اس اللہ والے نے اپنی بیوی کو بہت ہی پیار سے سمجھایا کہ تم ایسا نہ کرو، مگر اس کی بیوی باز نہ آئی، بلکہ اب تو وہ اپنے شوہر کی آنکھوں کے سامنے مردوں کو بلا کر زنا کرتی، پیسے وصول کرتی۔ اس اللہ والے نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں تمہیں طلاق دینے کا ارادہ کرتا ہوں۔ تو اس کی بیوی نے کہا اب تم مجھے طلاق نہیں دے سکتے، کیونکہ میں تمہارے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ یہ سن کر وہ نیک نوجوان خاموش ہو گیا اور سوچنے لگا کہ شاید اس کی بیوی ماں بننے کے بعد اپنی حرکتوں سے باز آ جائے، مگر وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ شاید یہ بچہ میرا بھی ہے یا نہیں۔ وہ یہی سوچ کر پریشان تھا، مگر اس کی بیوی پھر بھی اپنی حرکتوں سے باز نہ آئی۔ وہ نیک نوجوان سے انتظار میں تھا کہ اب یہ بچہ پیدا ہو اور میں اس کو طلاق دے دوں۔ اور جب بچہ پیدا ہونے کا وقت آیا تو جو اس علاقے کی دایا تھی وہ چیختی چلاتی ہوئی کمرے سے باہر آئی۔ اس دایا کو دیکھ کر وہ نیک نوجوان جب کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ بچہ جو بہت ہی عجیب و غریب شکل کا تھا، بچہ بہت ہی بدصورت تھا، جس کو دیکھا اور وہ جو بھی دیکھتا اس کو چیخنا شروع کر دیتا۔ اور پھر جب اس نے اپنی بیوی کو دیکھا تو وہ ایک کتیا بن چکی تھی اور بچہ مر چکا تھا۔ وہ ماں اور بچہ اس قسم کے ہو گئے تھے کہ کوئی بھی ان کو دیکھنے کی ہمت نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ نیک نوجوان جانتا تھا کہ یہ سب اس کی بیوی کے گناہوں کا نتیجہ ہے۔ سب لوگ نوجوان کی بیوی کو دیکھ کر توبہ کرنے لگے۔ اس نیک نوجوان کی بیوی کو دنیا میں بہت ہی خطرناک سزا مل گئی اور وہ ایک طوائف وہاں سے کتیا بن کر نکل کر پتہ نہیں کہاں در بدر بھٹکتی پھر رہی جنگلوں میں۔ نوجوان بہت ہی پریشان ہوا اور گر گرا کر اپنے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگا، تو نے خود ہی فرمایا تھا کہ مومن مردوں کے لیے مومن عورتیں ہوتی ہیں، میں بھی کیا کرتا اب، اور اس عورت کے ساتھ کیوں ہوئی آخر؟ گھر کو طوائف کا کوٹھا بنا دیا اور میری عزت کی ذرا پرواہ نہ کی۔ ایک دن اس کو پتا چلا کہ اس کی بیوی جو کہ کتیا کی شکل بن چکی تھی، اس کی بیوی کی لاش کسی جنگل میں پڑی ہوئی نظر آئی ہے۔ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ اس کی لاش جنگل میں پڑی ہوئی ہے اور اس کو درندے جانور کھا رہے ہیں۔ لوگوں نے مل کر اس نوجوان کی دوبارہ شادی کروائی، جو کہ بہت ہی نیک اور خوبصورت لڑکی تھی۔ جوان نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے نیک اور خوبصورت لڑکی سے نکاح کروایا۔ اچھی زندگی بسر کرنے لگے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی بیوی اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر میں کسی کو داخل نہ ہونے دے۔ جو عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکل جاتی ہے وہ گھرانے تک یا جب تک اس کا شوہر اس سے راضی نہ ہو جائے تب تک وہ اللہ کی ناراضگی میں رہتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک کرنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کر دیں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ حافظ۔